बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान रहम करने वाला है। योर फेवरेट टीवी के तमाम मुअज़्ज़िज़ दोस्तों और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको ताबूत सकीना के कुछ ऐसे राज और मालूमात के बारे में बताएंगे जिसे सुनकर आप लोग हैरान रह जाएंगे। तो नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना ताकि आप लोग हमारी इस वीडियो से मुकम्मल तौर पर मुस्तफ़ीद हो सके। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। सामीन, अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर बहुत सारी नेमतें नाजिल फरमाई, जिनमें से एक बड़ी नेमत ताबूत सकीना है। ये शमशाद की लकड़ी से बना हुआ है जो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था और आखिरी उम्र तक उनके साथ रहा और फिर नस्ल दर नस्ल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुंचा और फिर उनकी औलाद बनी इसराइल के कब्ज़े में रही। चुनाचे दिन गुजरते गुजरते इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मिला। आप मूसा इसमें तौरात के सहाइफ और अपने ख़ास ख़ास सामान रखने लगे। ये बड़ा ही बाबरकत और मुक़द्दस संदूक था। जब भी बनी इसराइल पर कोई मुसीबत आती या फिर जंग में कुफ़ार की कसरत या उनकी शान व शौकत देखते तो दिल खौफ से भर जाता। तो ये ताबूत सकीना को सामने रखते और इस ताबूत से ऐसी रहमतें और नेमतें नाजिल होती जिससे उनके दिल पुरसुकून हो जाते और उनका जज्बा बढ़ जाता। मुजाहिदीन के दिल लरसते हुए सख्त चट्टानों की तरह हो जाते और फिर बनी इसराइल को फतह हासिल हो जाती। बनी इसराइल में कोई इख्तिलाफ हो जाता तो लोग इस ताबूत से फ़ैसला करवाते। इस ताबूत से फ़ैसले की बिशारत और आवाज़ सुनी जाती। बनी इसराइल इस ताबूत को वसीला बनाकर दुआएं मांगते। इससे उनकी दुआएं कबूल हो जाती थी और बलाएं और मुसीबतें टल जाया करती थी। अलगर्ज, ये ताबूत सकीना बनी इसराइल के लिए बरकतों और रहमतों का ख़जाना था। मगर जब बनी इसराइल तरह तरह के गुनाहों और बदअमालियों में मुलविस हो गए तो उनकी बदअमालियों की नहुसत की वजह से उन पर खुदा का ये अजाब नाजिल हुआ कि कुफ़ार अमालगा के एक लश्कर ने बहुत जर्रार के साथ बनी इसराइल पर हमला कर दिया और कुफ़ार ने बनी इसराइल का कत्ले आम करना शुरू कर दिया। चुनाचे ताबूत सकीना को माल गनीमत के तौर पर अपने साथ ले गए। बनी इसराइल की इमारतें, इबादतगाहें, सब कुछ तबाह व बर्बाद कर दिया और इस मुक़द्दस संदूक को कोड़े में फेंक दिया, जिससे कौम अमालगा पर संदूक की बेहुरमती पर अल्लाह ताला का ये अजाब नाजिल हुआ कि ये लोग तरह तरह की बीमारियों और तकलीफ़ों में पड़ गए। यहाँ तक कि कौम अमालगा के 5 बड़े बड़े शहर वीरान हो गए और इस तरह वीरान हुए गोया यहाँ पर किसी इंसान का नामो निशान तक नहीं बचा। और इस तरह इन लोगों को यकीन हो गया कि इन लोगों की तबाही की वजह ताबूत है। ताबूत की बेहुरमती उन लोगों को जलालत के इस मकाम पर ले आई कि वो खुद हैरान और परेशान रह गए। चुनाचे उन्होंने ताबूत को दोबारा ढूंढना शुरू कर दिया। जब ताबूत मिला तो ताबूत को एक बैलगाड़ी पर रखा और बनी इसराइल की बस्ती की तरफ बैलगाड़ी को हाँक दिया। फिर अल्लाह ताला ने 4 फरिश्तों को मुकर्रर किया जो कि इस संदूक को हज़रत तंबील की खिदमत में ले गए। इस तरह बनी इसराइल की खोई हुई नेमत उन्हें वापस मिल गई। दुश्मन के लिए बनी इसराइल ने एक बादशाह को मुकर्रर करने की दरख्वास्त की तो उन्होंने हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम, जो कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई बिन यामीन के औलाद में से थे, वो कदर कामत लंबा होने की वजह से उनका नाम तालूत था। लोगों ने आप अलैहिस्सलाम के इस फैसले पर एतराज़ करा और ताबूत सकीना की मांग शुरू कर दी और कहने लगे, अगर हमें ताबूत सकीना मिलेगा तो हम तालूत को बादशाह तस्लीम करेंगे, वरना तस्लीम नहीं करेंगे। शायद इसी ताबूत सकीना के दोबारा मिलने की वजह यही थी।
آخر اس تابوت میں کیا تھا؟ اس مقدس صندوق میں ایسا کیا کچھ رکھا تھا؟ تو ہم بتاتے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارک کا کرتا اور ان کی مقدس جوتیاں، حضرت ہارون علیہ السلام کا حمامہ اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی مبارک اس صندوق میں تھی۔ کچھ انوسار تورات کے کچھ صحیفے بھی اس صندوق میں موجود تھے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ ان کے نبی کی نشانی یہ ہے کہ ان کے پاس یہ تابوت واپس آ جائے گا جس میں ان کے دل کا سکون ہے، اور حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کی چھوڑی ہوئی چیزوں کا بقیہ سامان ہے، بلکہ فرشتے اس کو اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ بے شک اس میں بڑی نشانی ہے اگر تم ایمان والے ہو۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 110۔ مقدس انجیل کے مطابق تابوت سکینہ کی لمبائی 4.25 فٹ اور چوڑائی اور اونچائی 2.25 فٹ کی ہے۔ اس کے اوپر سونا چڑھا ہوا ہے۔ یہودیوں کے مطابق ان سے یہ تابوت کہیں پر کھو گیا ہے۔ جب تک وہ اسے ڈھونڈ کر مسجد اقصیٰ یعنی بیت المقدس کی جگہ ہیکل سلیمانی بنا کر اس میں تابوت سکینہ کو نہیں رکھ دیتے، ان کے مسیح کا نزول تب تک نہیں ہوگا۔ دوسری طرف 2012 میں فلسطینیوں نے یہ احتجاج کیا کہ یہ یہودیوں کے سائنسدان ان کے فی کل کا استعمال یعنی کیمیکل کا استعمال کر کے مسجد اقصیٰ کی دیواروں کو کمزور کر رہے ہیں۔ اس سے پوری دنیا کے مسلمان غصے سے بھر گئے اور احتجاج کرنا شروع کر دیے تھے۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہودی اپنا گھٹیا عزائم کو پورا کرنے کے لیے ہیڑی چوڑی کا زور لگا رہے ہیں اور دنیا بھر کے آثار قدیمہ والے چھپا چھپا چان کر تابوت سکینہ کو تلاش کر رہے ہیں۔ 100% تو کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ یہ تابوت سکینہ کہاں ہے، اور ویسے تو کافی روایات موجود ہیں جس میں مختلف لوگوں کے مختلف ادوار میں یہ تابوت ملا۔ انجیل کے مطابق اس تابوت کو فاؤنڈ کے کسی غار میں چھپایا گیا ہے، اور کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس تابوت کو مسجد اقصیٰ کے نیچے ہی دفن کر دیا گیا ہے جو کہ یروشلم میں واقع ہے۔ امریکی ماہر آثار قدیمہ رونگ مائنڈ کا یہ دعویٰ ہے کہ اس تابوت کو سن 1978 میں یروشلم کے شہر میں ہی پرانی فصیل میں کھدائی کے دوران ملا، اور ساؤتھ افریقہ کا دعویٰ ہے ان کے بزرگوں نے یہ صندوق زمزم کے باڑے میں پہاڑوں میں دفن کیا۔ یہاں تک کہ اٹالین، برطانوی، مصری اور بہت سے ملکوں کے لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے بزرگوں کو کسی نہ کسی انداز میں ملا اور اس کو کہیں نہ کہیں چھپا کر رکھ دیا۔ خیر یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ تابوت سکینہ کہاں، کب اور کسے اور کس وقت ملا، مگر یہ بات تو حقیقت ہے کہ آخری زمانے میں امام مہدی اس تابوت سکینہ کو ڈھونڈ نکالیں گے اور اسے خود یروشلم لے جائیں گے۔ اس وقت دنیا بھر کے یہودی یروشلم میں ہوں گے۔ امام مہدی اس تابوت سکینہ کو کھولیں گے اور اس میں موجود چیزوں کو ان کے سامنے ظاہر کر دیں گے، اور اسی طرح تمام یہودی یہ تسلیم کر لیں گے کہ یہی اصل تابوت سکینہ ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو جو کہ آپ سبھی دوستوں کو اور بھائیوں کو بہت پسند آئی ہوگی، اور مزید ایسے ہی اسلامی معلومات کے بارے میں جاننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے تاکہ ہمارے آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔